बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। सूरह फातिहा पढ़ने से क्या मिलता है? सूरह फातिहा पढ़ने की फजीलत। मोहतरम नाज़रीन, एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाते और सहाबा कराम रज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन काफ़ी तादाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे बहुत सी नेमतें अता की हैं जो मुझसे पहले किसी पैगंबर को नहीं दी गई थीं। फिर इरशाद फरमाया कि मैं बैठा हुआ था कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि मैंने आपके पास जो किताब भेजी है इसमें एक ऐसी सूरत है, अगर वो तौरात में होती तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत से कोई शख्स गुमराह ना होता। अगर अंजील में वो सूरत होती तो कोई ईसाई बुत परस्त ना होता। अगर ज़बूर में वो सूरत होती तो कोई शख्स हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्मत से गनी ना बन पाता। ये इसलिए भेजी ताकि इसकी बरकत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत अल्लाह ताला की मदद हासिल करे और क़यामत के दिन जहन्नम के खौफ से, अजाब से खलासी पाए। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने पूछा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन सी सूरत है? दोस्तों, अगर आपने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो सूरत फातिहा है। फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे इस परवरदिगार की कसम जिसने आपको पैगंबर बनाकर भेजा, अगर इस रोए ज़मीन के दरिया स्याही, तमाम दरख्त कलम बन जाएं और सातों आसमान और ज़मीन कागज़ बन जाएं, तो इब्तदाई आलम से लेकर अब तक फरिश्ते और दुनिया के तमाम इंसान इसकी फ़ज़ाइल लिखना शुरू कर दें या लिखना चाहें तो इसकी फजीलत नहीं लिख सकते। मोहतरम नाज़रीन, अगर आप दुनिया के गम व आलाम से तंग आ गए हों, किसी जगह मदद ना मिलती हो, मसाइल बेशुमार हों वसाइल ना होने के बराबर, आपका बाल बाल कर्ज में जकड़ा हुआ है, मगर घर वाले भी आपसे बदजन हो चुके हैं, दोस्तों ने भी मुंह मोड़ लिया है रोजगार की तलाश में, लेकिन रोजगार नहीं मिलता, दिन ब दिन गुर्बत और तंग दस्ती होती चली जा रही है, तो आज की वीडियो मुकम्मल देखिएगा। इसमें बहुत सारे पेचीदा मसाइल और उनका हल बताया गया है। अफलास की दलदल में धंसते चले जा रहे हैं, तो ऐसे हालात में आप उस मालिक हकीकी दरबार में सर झुकाइए जो सबकी सुनता है, जो सबसे ज़्यादा अता करने वाला है। उससे बढ़कर कोई करीम नहीं, कोई मेहरबान नहीं, कोई रहम करने वाला नहीं, कोई सखी नहीं। आप उस मालिक के कोनो मकान पर कामिल भरोसा रखते हो और ये यकीन रखते हैं कि अगर इसका दर बंद हो गया तो फिर कोई दर आपके लिए नहीं खुलने वाला। अगर उसने आपको अता करने का फैसला कर लिया तो कोई आपको महरूम करने वाला नहीं। इस ईमान और यकीन के साथ सूरह फातिहा का ये अमल करें, 40 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और सजदे में चले जाएं और यकीन रखें आपका सर ज़मीन पर नहीं, हक अल्लाह ताला के कदमों पर रखा है। इस तसव्वुर से भीगी हुई आंखों से और कल्बे रिक्कत के साथ अपनी परेशानियां अपने रब के हजूर रखें और उनसे मदद मांगें। इंशाअल्लाह इतने मिलेगा कि आपसे संभाला नहीं जा सकेगा, क्योंकि वो ज़ात देने के लिए हर वक्त तैयार है। सूफिया कराम ने से बहुत सी बातें उन्होंने लिखा है और उनसे मनकूल भी बहुत बातें हैं कि जो कुछ पहली किताबों में था वो कलाम पाक में मौजूद है। जो कुरान हकीम में है उसका खुलासा सूरह फातिहा में है और जो सूरह फातिहा में है उसका खुलासा बिस्मिल्लाह में है। मशाइख ने लिखा कि अगर सूरह फातिहा को ईमान और यकीन के साथ पढ़ा जाए तो हर बीमारी से शिफा होती है। टांगों के दर्द के लिए अगर किसी की टांगों में दर्द हो तो इस तरह आराम न आता, किसी तरह भी आराम नहीं आ रहा, रात को सोते वक्त ये दर्द शदीद हो जाता हो, तो उसको दूर करने के गर्ज से बावजू हालत में सूरह फातिहा चीनी की प्लेट पर लिखे और खालिस रोगन जैतून उससे उसको धो लें, किसी चीज़ में डाल लें। उसके बाद 70 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर इस पर दम करें और हर रोज़ हर रात को सोने से बेशतर उस तेल की मालिश करें, तो इंशाल्लाह चंद ही दिनों में आफाका होगा और दर्द की शिकायत रफा हो जाएगी। कमर दर्द के लिए सर्दी के मौसम में मौसमी असरात के बायस होने वाले कमर दर्द में अफाका हासिल करने के लिए बावजू हालत में शीशे की प्लेट पर एक मरतबा सूरह फातिहा रोगन बलसान खालिस से इसको पानी में इस तरह धो लें
پھر اس کا تیل پر 70 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر شیشی پر تیل میں محفوظ کر لیں۔ کمر درد ہونے کی صورت میں اس تیل کی خوب اچھی طرح مالش کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ درد میں آرام آ جائے گا۔ نفس سر درد کے لیے، اگر کسی کو نفس یعنی آدھے سر میں شدید درد ہو اور کسی طرح آرام نہ آتا ہو تو دوسرا شخص باوضو حالت میں انگوٹھے اور درمیان والی انگلی اس کی کنپٹیوں کو زور سے دباتے ہوئے سورہ فاتحہ پڑھنا شروع کر دے۔ پڑھتے پڑھتے آہستہ آہستہ دونوں انگلیوں کے ماتھے کے درمیان پیشانی پر ملا دے اور سورہ فاتحہ ختم کرے۔ یہ عمل 3 مرتبہ کرے، 3 دن بلا ناغہ کرے، انشاءاللہ سورہ فاتحہ کی برکت سے درد کو آرام آ جائے گا۔ تنگ دستی دور کرنے کے لیے جو کوئی یہ چاہے کہ اس کی تنگ دستی دور ہو جائے، اس کی روزی میں فراخی ہو جائے، اس کے ہاں دولت کی ریل پھیل ہو جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ ہر نماز کے بعد توجہ یکسوئی کے ساتھ 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ جو بھی دعا مانگے گا بارگاہ الہی میں قبول ہوگی۔ اس کی تنگ دستی سورہ فاتحہ کی برکت سے دور ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ پردہ غیب سے اس کو ایسے اسباب پیدا کرے گا جس سے اس کی روزی فراخ ہو جائے گی، اس کی تنگ دستی خوشحالی میں بدل جائے گی۔ یقین کامل اور توجہ یکسوئی کے ساتھ عمل کو بلا ناغہ جاری رکھیں، بفضل باری تعالیٰ فیض ہوگا۔ اولاد کے لیے، اگر کوئی عورت بے اولاد ہو، اولاد کی نعمت سے محروم ہو اور وہ چاہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اولاد کی نعمت سے نوازیں، تو اس مقصد کے لیے چاند کے مہینے کی پہلی جمعرات کو اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھے، درمیان میں 111 مرتبہ سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور آمین پڑھ کر سادہ پانی کے گلاس پر دم کرے۔ اس دم کیے ہوئے پانی کو تھوڑا تھوڑا دونوں میاں بیوی کو پلا دے۔ ہر جمعرات کو 7 مرتبہ تک یہ عمل دہرائیں، کسی جمعرات کو بھی ناغہ نہ کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس عورت کو حمل قرار پا جائے گا اور اولاد کی نعمت سے سرفرازی ہوگی۔ خاوند کو راہ راست پر لانے کے لیے، اگر کسی کا خاوند بری عادات کا شکار ہو کر راہ راست پر نہ آتا ہو، گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑا ایسی صورت بن جائے، تو 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کرے اور ہر روز خاوند کو پلائے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سورہ فاتحہ کی برکت سے بھٹکا ہوا خاوند راہ راست پر آ جائے گا، اس کی بری عادات چھوٹ جائیں گی اور وہ نیکی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا۔ بگڑے ہوئے لوگوں کی راست پر لانے کے لیے سورہ فاتحہ بہت جلد اپنا اثر دکھاتی ہے۔ نظر بد سے بچاؤ کے لیے، جس بچے کو بہت جلد نظر لگتی ہو تو وہ ہر روز کسی نہ کسی کی نظر بد کا شکار ہو جاتا ہو، تو باوضو حالت میں سورہ فاتحہ لکھ کر تعویذ میں محفوظ کر کے بچے کے گلے میں ڈال دیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بچہ نظر بد سے محفوظ رہے گا۔ اگر کسی بچے کو نظر بد ہوئی تو اسے بھی اسی طرح دم کر کے بفضل باری تعالیٰ بری نظر اتر جائے گی اور بچہ ٹھیک ہو جائے گا۔ فالج کے مریض سے بچنے کے لیے، فالج کے مریض میں اگر مبتلا افراد کے لیے سورہ فاتحہ اکثر حیثیت رکھتی ہے۔ جو بھی کوئی فالج کے مریض میں مبتلا ہو تو کسی دوسرے شخص کو چاہیے کہ باوضو حالت میں شیشے کے برتن میں سورہ فاتحہ لکھے اور اسے خالص سے روغن بلسان سے دھوئے۔ اس کے بعد 70 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر تیل پر دم کرے۔ یہ دم کیا ہوا تیل کسی شیشی وغیرہ میں ڈال کر محفوظ کرے، ہر روز اس تیل کی مالش کرے، انشاءاللہ چند دنوں میں ہی افاقہ ہوگا اور شفا ملے گی۔ ایک روایت میں ہے کہ ابلیس کو اپنے سر پر خاک ڈالنے کی نوبت 4 مرتبہ پیش آئی تھی۔ ایک مرتبہ جب اس پر لعنت آئی، دوسرے جب اس پر اس کو زائد درگاہ کیا گیا، جب اس کو روندہ درگاہ کیا گیا تھا، تیسرے اس وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا ہوئی، اور چوتھے جب آپ پر سورہ فاتحہ نازل ہوئی۔ دوستو یہ تھی سورہ فاتحہ کی فضیلت۔ دوستو اگر آپ کو بھی ان میں سے کسی بھی چیز کے لیے پڑھنی ہے تو اس کو اسی طرح پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کی ہر مراد دلی خواہش ضرور پوری ہو جائے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو شیئر کیجئے گا، اور تاکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے کسی دوسرے کا بھلا ہو جائے۔